अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद कुल्लि मालूमिन लक अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। अल्लाह रब्बुल आलमीन को जो सबसे पसंदीदा तरीन महबूब तरीन अमल है वो अपने बंदे की तौबा है। तौबा अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी बारगाह में बड़ी पसंद फरमाता है कि मेरा बंदा मेरी बारगाह में तौबा करे, इस्तिग़फ़ार करे। इस्तिग़फ़ार नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये एक दिन में 70 बार इस्तिग़फ़ार किया करते, इस्तिग़फ़ार फरमाया करते थे। आज भी हमें ज़रूरत है तौबा की, और जब बंदा तौबा करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर इसका इस्तिक़बाल करता है। हज़रत हबीब अजमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये हबीब अजमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक सूद का कारोबार किया करते थे, सूद का निज़ाम चलाया करते थे। तो एक दिन ये सूद अपने पैसे वसूल करने के लिए सफ़र करते हैं, फिर पहुँचते हैं एक घर में, जाकर दस्तक देते हैं, दरवाज़ा खटखटाते हैं। तो साहिब खाना दरवाज़ा खोलते हैं तो ये अपने पैसों का तकाज़ा करते हैं कि मेरे पैसे जो हैं मुझे लौटाए जाएं। तो साहिब खाना जो हैं वो अपनी मजबूरी का इजहार करते हैं कि मेरे पास तो है ही नहीं, अभी नहीं दे सकते। वो थोड़ी बहुत बहस होती है तो हज़रत हबीब अजमी आप कहने लगे भाई घर में पकाया क्या है, खुशबू बड़ी प्यारी आ रही है। तो साहिब खाना कहते हैं कि घर में आज हमने गोश्त पकाया है। वो हज़रत हबीब अजमी जो है वो कहने लगे कि भाई तुम घर में गोश्त पकाते हो, गोश्त खाते हो और मेरे पैसे नहीं लौटा रहे, चलो जितना गोश्त पकाया है सारा लेकर आओ हमारे लिए। तो वो लेने के लिए जाते हैं, कहते हैं भाई ये जो हमने गोश्त पकाया है ये हमारे लिए तो हलाल है मगर आपके लिए ये हराम है। भाई ये कैसे मुमकिन है, मैं भी मुसलमान हूँ, आप भी मुसलमान हैं, तो ये हमारे लिए हलाल ठहरा, आपके लिए हलाल ठहरा, हमारे लिए हराम ठहरा, इसकी क्या वजह है? तो वो जो साहिब खाना है वो कहने लगे भाई हमारे घर में कई दिन से अफाके हैं, मैं बाहर गया, जानवर मरा हुआ था, उससे थोड़ा सा गोश्त निकाल कर लाए हैं, तो ये हमारे लिए तो हलाल ठहरा मगर आपके लिए ये हराम है। तो हज़रत हबीब अजमी रोने लग गए। किताबों में ये भी लिखा हुआ है कि जब हबीब अजमी आ रहे थे तो जिस गली से गुज़रे वहाँ पर बच्चे अखरोट खेल रहे थे। तो एक बच्चा अपने साथी बच्चों से कहने लगा भाई ज़रा पीछे हट जाओ, सूदखोर हबीब अजमी गुज़र रहा है, कहीं उसके पाँव की गर्द हमारे ऊपर न पड़ जाए। फिर जब वहाँ पर पहुँचे और ये मामला हुआ तो वहाँ पर खड़े खड़े आपने तौबा की कि ऐ अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे कि मैं तो लोगों से पैसे वसूल रहा हूँ, सूद का कारोबार करके पैसे बटोर रहा हूँ और इनके घर में अफाके हैं, या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे। वहाँ पर खड़े खड़े तौबा की और वापस पलटे। किताबों में ये बात बड़ी खूबसूरत लिखी है कि वही बच्चे उसी गली में वहीं पर अखरोट खेल रहे थे। तो जब हबीब अजमी गुज़रने लगे तो वही बच्चा जो है वो अपने साथियों को कहने लगा कि भाई पीछे हट जाओ, हबीब अजमी तौबा करके आ रहा है, कहीं हमारे पाँव की गर्द उसके वजूद पर ना पड़ जाए। अल्लाह इतना इकराम करवाता है, अल्लाह इतनी इज़्ज़त करवाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का अभी निज़ाम कमाल है, अभी तो तौबा की है, क़याम किया नहीं, अभी रुकू व सुजूद किए नहीं, अपनी पेशानी को सजदों से सजाया नहीं है, अभी दिल के अंदर तौबा की है। वो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का बड़ा खूबसूरत वाक़या है कि बारिश रुक गई तो कौम आई मूसा अलैहिस्सलाम के पास और आकर के कहने लगी कि ए प्यारे कलीमुल्लाह, अल्लाह की बारगाह में दुआ कीजिए बारान रहमत का नुज़ूल हो। तो मूसा अलैहिस्सलाम आप फरमाने लगे आओ बाहर चलते हैं, नमाज इस्तिस्क़ा पढ़ते हैं। अब नमाज पढ़ी, दुआ की उसकी बारगाह में, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ए मूसा, तेरी कौम में एक शख्स ऐसा है जो चुगलियाँ करता है, जो लोगों की चुगली करता है, उसको अगर निकाल दोगे तो बारिश बरसेगी, तुम्हारी दुआ कबूल हो जाएगी। अब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, पैगंबर हैं, साहिब किताब हैं, साहिब शरीयत हैं, तो एक चुगलखोर की वजह से दुआ रुक गई, बारान रहमत का नुज़ूल रुक गया। मूसा अलैहिस्सलाम कौम को मुखातब करके फरमाने लगे भाई हम में कोई ऐसा शख्स है जो लोगों की चुगली करता है, बराए मेहरबानी अल्लाह फरमाता है वो यहाँ से निकल जाए तो दुआ कबूल होगी, बारिश का नुज़ूल होगा। अब वो शख्स भी दरमियान में बैठा हुआ है और बैठे बैठे अपने दिल में रंजीदा हुआ, परेशान हुआ, अगर इतने लोगों से मैं उठकर जाऊंगा तो मेरी इज़्ज़त क्या रहेगी, इज़्ज़त नफ्स मजरू हो जाएगी। उसने वहीं पर बैठे बैठे तौबा की, वहीं पर बैठे बैठे
توبہ کی ہاتھ بھی نہیں اٹھائے، بیٹھے بیٹھے توبہ کی، دریائے رحمت جوش میں آیا اور باران رحمت کا نزول ہوا۔ لوگ حیران ہوئے، پریشان ہوئے اور موسیٰ علیہ السلام سے سوال داغ دیا کر دیا کہ اے پیارے کلیم اللہ، کیا وجہ ہے؟ ابھی وہ شخص تو اٹھ کر باہر نہیں گیا اور بارش آ بھی گئی، کیا معاملہ ہے؟ معاذ اللہ آپ میں یا آپ کے رب میں کوئی فرق ہے؟ استغفر اللہ، معاذ اللہ۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العالمین سے سوال کیا، اے پیارے رب کریم، لوگ ایسا سوال کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین فرمانے لگے، اے میرے پیارے کلیم، میرے بندے نے یہاں بیٹھے بیٹھے دل میں توبہ کی، اس کی توبہ میری بارگاہ میں قبول ہوئی اور میں نے یہ گوارا نہیں کیا کہ اس کو لوگوں کے سامنے رسوا کروں، میں نے اس کی توبہ کو قبول کرتے ہوئے اپنی بارش کا نزول کر دیا ہے۔ احباب ذی وقار، اللہ کو توبہ والا عمل بڑا پسند ہے اور آج ہمیں ضرورت ہے اجتماعی توبہ کی۔ ہمارے اعمال جو ہیں، میں نے پردے میں گناہ کیا، پردے میں توبہ کر لی، مگر اجتماعی طور پر ہم دیکھیں ہمارا معاشرہ اجتماعی گناہوں کی لپیٹ میں ہے، تو توبہ بھی اجتماعی کی ہمیں ضرورت ہے۔ ناپ تول کی کمی، ملاوٹ، ہیرا پھیری اور اس جیسے کتنے ہی ناکردہ گناہوں نے ہمارے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ آئیے ہم بھی اجتماعی طور پر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں، ایک دوسرے کی چغلی سے، ایک دوسرے کی غیبت سے، ناحق ایک دوسرے کا دل جو ہے دکھانے سے ہم توبہ کریں، ناپ تول کی کمی سے، ملاوٹ سے توبہ کریں، اس کی بارگاہ میں رو کر التجا کریں کہ مولا اپنا کرم ہم پر فرما، ہم مولا کریم اگر گناہ گار ہیں تو تیرے عذاب کے مولا کریم ہم مولا اس کو برداشت نہیں کر سکتے، ہم گناہوں کا یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتے، مولا ہمیں معاف فرما دے۔ اور مولا کریم اگر یہ تیری آزمائش ہے تو ہم تیری آزمائشوں کے متحمل بھی نہیں ہو سکتے، مولا ان آزمائشوں کو بھی ہم سے مولا ٹال دے، ہم پر اتنا بوجھ نہ ڈال کہ جس کی اٹھانے میں ہم میں سکت نہیں ہے، تو وہ بڑا کریم ہے۔ بلکہ ایک حدیث قدسی کے یوں بھی الفاظ ہیں، اے ابن آدم، اے ابن آدم، اے ابن آدم، اللہ تعالیٰ انسان سے فرماتا ہے میری طرف آ کر تو دیکھ، متوجہ نہ ہوں تو کہنا میری راہ میں چل کر تو دیکھ، راہیں نہ کھول دوں تو کہنا مجھ سے سوال کر کے تو دیکھ، بخشش کی حد نہ کر دوں تو کہنا میرے لیے ملامت سہ کر تو دیکھ، اکرام کی انتہا نہ کر دوں تو کہنا اے میرے بندے میرے لیے لٹ کر تو دیکھ، رحمت کے خزانے نہ لٹا دوں تو کہنا اے میرے بندے میرے کوچے میں بک کر تو دیکھ، انمول نہ کر دوں تو کہنا مجھے رب مان کر تو دیکھ، سبب سے بے نیاز نہ کر دوں تو کہنا میرے نام کی تعظیم کر کے تو دیکھ، تکریم کی انتہا نہ کر دوں تو کہنا اپنی ہستی کو فنا کر کے تو دیکھ، جامع بقا سے سرفراز نہ کر دوں تو کہنا مجھے الحی القیوم مان کر تو دیکھ، ابدی حیات کا امینہ بنا دوں تو کہنا اے میرے بندے بالآخر میرا ہو کر تو دیکھ، ہر کسی کو تیرا نہ بنا دوں تو کہنا جب تو میرا اور صرف میرا ہو جائے گا، پھر تیرا بول میرا بول، تیرا فعل میرا فعل، تیری عزت میری عزت، تیری غیرت میری غیرت، اور بھلا میری غیرت کی کون تاب لا سکتا ہے؟ اللہ رب العالمین ہمیں پکی سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔